बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। और नवंबर का महीना भी शुरू नहीं हुआ, लेकिन कैसा लगेगा कि 29 अक्टूबर को मैं आपसे कहूं कि नवंबर का महीना शुरू हो गया है। हालांकि इस महीने में आमतौर पर बड़ी खुनकी होती है और ठंडक का अच्छा खासा एहसास होता है, लेकिन इसकी गर्मी बाकायदा तौर पर महसूस की जा रही है पाकिस्तान की पार्लियामान में, पाकिस्तान की सियासत में, पाकिस्तान की अदलिया में। और बहुत सी ऐसी चीज़ें जिससे मुतल्लिक ये कहना मुश्किल इतना काम नहीं है कि 26वीं आईनी तरमीम हो या रोज़ की इंटरफेरेंस पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट में पार्लियामान की जानिब से उनके असूल व ज़वाबित तय करना हो या उनकी सीनियरिटी का सीक्वेंस तय करना हो, हर लिहाज से ये महीना बहुत अहम है। और इसी महीने में ही ये बहुत से फैसले अहम हो जाने और पता चल जाएगा नए चीफ जस्टिस से जिन्होंने बहुत ज़्यादा उम्मीदें रखी हैं उनसे मुतल्लिक, उनकी शुरू की सूरत और उनकी स्पीड को देखते हुए जो लोग बहुत ज़्यादा उम्मीद अफजा थे उनकी भी चीज़ों का बहुत से अच्छा अंदाज़ा हो जाएगा। हाँ, चाहे इसके कि एक जाली मैंडेट के साथ ही क्यों नहीं, लेकिन पार्लियामेंट के अंदर भी जो हुकूमत और उसके तादिए में कुछ बहुत से काम ऐसे डालने लग गए। और जिसकी कुछ डिटेल्स मैंने आपको बतानी है। मरीम नवाज़ साहिबा के ऊपर एफआईआर की दरख्वास्त हुई है और आपको कैसा लगेगा इस वक्त जितना कुछ भी अडियाला में हो रहा है वो मरीम नवाज़ साहिबा के कहने पे हो रहा है इमरान खान साहब के साथ। चाहे उनको भूखा रखा जाए, चाहे उनको गैर महरी खाना दिया जाए, चाहे उन्हें कमरे के अंदर बंद रखा जाए, चाहे कुछ भी इस वक्त हो रहा है, जी हाँ, ये एक अहम तरीन दरख्वास्त है। इसकी तफसील भी मैं आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले बता दूं कि आपको पता है कि कुछ हुकूमत न जुम्मे वाले दिन एक अहम तरीन इजलास बुला रही है जी पार्लियामेंट का, और पार्लियामेंट में उसमें कुछ काम होने जा रहे हैं। मैं ज़रा जल्दी से स्पीडली इस पर लेके चलूँ जी। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास है जी 8 नवंबर को बेसिकली, और नए चीफ जस्टिस ने बुलाया। और इस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास होता ही इसलिए है कि ज़रा देखें कि किस किस जज के खिलाफ कौन कौन सी दरख्वास्त आई हुई है, ज़रा देखें कि कौन सा जज कॉम्प्रोमाइज़ था, ज़रा देखें कि उन दरख्वास्तों के खिलाफ किस किस में कितना पता है। काजी फाइसर साहब के खिलाफ रेफरेंस है, इसके अलावा दरख्वास्त है, इसके अलावा इस वक्त मौजूदा जजेस में जस्टिस अफगान नईम अफगान साहब के खिलाफ है, जस्टिस अमीनुद्दीन के खिलाफ है, जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब के खिलाफ है, इन तमाम के खिलाफ है। पाकिस्तान के इलेक्शन कमिश्नर, चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ दरख्वास्तों दरख्वास्तों को दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी ले गई। उन्होंने कहा हमने सबसे पहले इन तमाम चीज़ों का फैसला करना। तो 8 नवंबर एक अहम तरीन दिन है सुप्रीम कोर्ट के नए चीफ जस्टिस के हवाले से, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास के हवाले से। तो हुकूमत उससे पहले पहले दो अहम तरीन काम करने जा रही है। सबसे पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल कमेटी के हवाले से तब्दीली करने जा रही है, जिसमें जजेस की तादाद 3 से बढ़ाकर 5 करनी है। 5 से मुराद ये है कि पहले जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जस्टिस याहिया अफरीदी के साथ और जस्टिस मुनीब अख्तर थे, जिसको काजी फैसल साहब ने अमीनुद्दीन को लाया था, उनको पहले बार किए जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने। अब दोबारा से ये 3 हो गए, तो अब कह रहे हैं कि नहीं, सीक्वेंस ज़रा बैलेंस नहीं होगा, तो 3 की बजाय 5 जजेस करना चाह रही है। जस्टिस अमीनुद्दीन साहब और जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब को शामिल करना चाह रही है। तो जुम्मे के दिन एक सादा अक्सरियत से ही पास होना है, इसके लिए कोई आईनी तरमीम तो है नहीं, और सादा अक्सरियत इनके पास है, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के पास ना। तो प्लान ये रखती है कि सुप्रीम प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो कमेटी है उसकी तादाद 3 से बढ़ाकर इसको 5 कर दिया जाए। यही नहीं, सीनियरिटी चाह रही है हुकूमत कि उसका आगाज़ जस्टिस याहिया अफरीदी के बाद से हो। यानी वो कह रही है कि 2 जज जो सुपरसीड हुए, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, वो बिल्कुल सीनियरिटी के लेवल पे नहीं आते, क्योंकि उनको पार्लियामानी कमेटी सुपरसीड कर चुकी है, जिसकी वजह पर जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को चीफ जस्टिस लगाया गया था। तो इसलिए जस्टिस याहिया अफरीदी के बाद जो जज हैं उनसे सीनियरिटी, यानी सबसे सीनियर जस्टिस याहिया अफरीदी हो गए, उसके बाद जस्टिस अमीनुद्दीन जमाल मंदोखेल हो गए, उसके बाद जस्टिस अमीनुद्दीन हो गए, उसके बाद जस्टिस नईम अफगान हो गए। तो वो सारी आपको पता लॉर्ड कौन सी तैयार हुई है। तो यहाँ से उन्होंने कहा कि हमने ज़रा सीनियरिटी की लिस्ट के ऊपर भी बात करनी है। तो ये जुम्मे के दिन ये मामला भी ज़ेर बहस है। दूसरा, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में आईनी बेंच के जो सरबराह हैं उसको शामिल किया जाए। यानी आईनी बेंच का सरबराह ये बनाना चाहते हैं जस्टिस अमीनुद्दीन साहब को। ठीक है, तो ये चाह रहे हैं कि जस्टिस अमीनुद्दीन का बहुत कोई लगता है बहुत बड़े वादे हैं या बहुत बड़ा टारगेट है जस्टिस अमीनुद्दीन साहब का। हर चीज़ में जस्टिस अमीनुद्दीन आ रहे हैं। ये इवन जमाल मंदोखेल साहब भी मुंह में इतना नहीं आ रहे जिस तरह जस्टिस अमीनुद्दीन साहब आ रहे हैं। जैसा मैंने आपको पहले बताया था कि जितने भी ये आईनी दफात लग रही हैं, या सॉरी 26वीं आईनी तरमीम के नुकात हैं, ये सारे जस्टिस याहिया अफरीदी की तरफ जा रहे हैं। दुनिया उसको सोच भी नहीं रही थी मैं कि ये सब चीफ जस्टिस बनाना चाह रहे हैं जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को, क्योंकि इतनी डांगे नहीं टाप सकते ना, इतने ज़्यादा लोग नहीं टाप सकते थे। 3 सीनियर में से ज़्यादा जो सबसे कम इनको ऐसा लगा कि उनके लिए खतरे का बायस बनेगा, तो वो उन्होंने जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को कर दिया। दूसरी बड़ी जो चीज़ है, वो तीसरी बल्कि बड़ी चीज़ ये है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 17 से 23 करने का इनका प्लान बन चुका है जी। और मतलब सारी पाकिस्तान की हाई कोर्ट, चाहे लाहौर हाई कोर्ट हो, चाहे पेशावर हाई कोर्ट हो,
بلوچستان ہو، سندھ ہو، ان تمام میں نا 6 نگ تیار کر لیے گئے. اور میں آپ کو بتاؤں پوری انٹیلیجنس ہوتی ہے ان کی چیزوں کو دیکھتے ہوئے، ان کی اے سی آر کو دیکھتے ہوئے، ایک پورے انٹرنل تو ہوتا ہی ہوتا ہے. اور اب ویسے بھی پاکستان میں بڑے بڑے افسر جو ہے نا، وہ اب ہماری خفیہ اداروں کی ریکمنڈیشن کے بعد بھی ہو سکتے ہیں. کوئی قانون شانون بھی کوئی پاس ہوا ہے تو 6 وہ نگ تیار کر لیے گئے ہیں بہت پہلے سے، جس کی بنا پر ججز کی تعداد 17 سے 23 کرنے کا پلان ہے. اب میں نہیں کہہ سکتا کہ بھائی اب کچھ نئے جسٹس عیسیٰ ڈھونڈ رہے ہیں، کچھ نئے نعیم افغان ڈھونڈ رہے ہیں، کچھ نئے امین الدین ڈھونڈ رہے ہیں. کہیں نہ کہیں تو نشاندہی ان کی ہو چکی ہے نا. تو یہ چیز ہے. ویسے بھی سپریم جوڈیشل کورٹ میں پارلیمانی ممبرس کی تعداد جو ہے ویسے بھی زیادہ ہے، تو یہ پارلیمنٹ ہی ان کے اوپر کام کر رہی ہے جی. ہاں اعجاز الحق صاحب ضرور کہہ رہے ہیں کہ فوجی عدالتیں ہونی چاہیے یار. پاکستان میں نا دہشت گردی کے خاتمے کے لیے ہماری عدالتیں کرمنل کیسز میں ٹرائل نہیں کر سکتی. جاولک صاحب کے بیٹے سے یہی توقع کی جا سکتی تھی. اور آپ کو پتا وہ ایک سرٹن لائن کو بھی ٹو کرتے ہیں، وہ بھی گیٹ نمبر 4 3 2 1 جو بھی ہے عام طور پہ وہ اسی پہ رکھتے ہیں. ذرا مائنڈ سیٹ بتا رہے ہوتے ہیں. توشہ خانہ 2 کی جیل میں سماعت ہوئی ہے، اور نیب اصلاحات کے بعد توشہ خانہ جو 2 کیس تھا نا وہ ایف آئی اے کے پاس چلا گیا تھا. تو سماعت ملتوی ہوئی کیونکہ عمران خان صاحب نے کہا میں تو 2 3 ہفتوں سے میری وکلا سے بات ہی نہیں ہوئی ہے، تو مجھے اس کیس میں ان سے مشاورت کا وقت دیا جائے. پھر عدالت نے ان کو 31 اکتوبر تک مشاورت کا وقت دے کے سماعت 2 نومبر تک کے لیے ملتوی کر دی ہے. تو رہی بات یہ، تو ہاں آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں نے کہا تھا 2 بڑے کیسز تھے، کہا جاتا ہے کہ شاید کسی ایک پہ کوئی بڑی رولنگ آ جائے. اور جس میں توشہ خانہ 1 کیس تھا جس میں عمران خان صاحب و بشرا بی بی کو 14 سال قید کی سزا ہوئی ہے. یہ سزا ہی نہیں ہوئی، عمران خان صاحب ڈسکوالیفائی بھی ہوئی، جس کی بنا پر عمران خان صاحب الیکشن بھی نہیں لڑ سکے تھے. اور دوسرا کیس تھا 190 ملین پاؤنڈ کیس کا نا، اس کی بھی بریت کی درخواست تھی. تو دونوں کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف دیکھ رہے تھے. تو نیب پروسیکیوٹر نے سب سے پہلے القادی ٹرسٹ جو کیس ہے نا، اس کیس کا جو یعنی 190 ملین پاؤنڈ کیس کا، اس کا ریکارڈ دیکھنے کے لیے 2 ہفتے کا وقت مانگا جی عدالت سے. عدالت کا 2 ہفتے نہیں، ہم آپ کو 10 دن دے دیتے ہیں. اور حالانکہ ان کے پاس ہی سارا ریکارڈ تھا، اور اب کہہ رہا ہے نیب کا پروسیکیوٹر کہ میں جیسا تھوڑا پڑھنے کا وقت دے دیا جائے. ہے مزے کی بات. اور نیب عدالت کو ریفرنس کا حتمی فیصلہ سنانے کے لیے 7 نومبر تک کے لیے روک دیا جی. ٹھیک ہے جی. انہوں نے کہا آپ نے اس کیس پر 7 نومبر پہلے روکا بنا اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہ نیب عدالت حتمی فیصلہ نہیں دے سکتی. وہ تو بالکل تیار بیٹھی ہوئی عمران خان صاحب کو سزا دینے کے لیے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے روکا ہوا ہے، یہاں پی ٹی آئی درخواست لے کے گئی ہوئی تھی، تو میرٹ کو اس طریقے سے نہیں کیا گیا. تو بہرحال یہاں 7 نومبر تک ادھر روک دیا ہے. اور ادھر ان کو بھی جو توشہ خانہ والا جو 1 کیس تھا اس میں بھی 2 دن کی ایکسٹینشن دے دی گئی ہے. تو ادھر سپریم جوڈیشل کونسل میں تعیناتی کے لیے پاکستان تحریک انصاف نے اپنے بندوں کے نام دے دیے ہیں جی. یعنی ان میں سے حتمی فیصلہ عمران خان صاحب ہی کریں گے. بیرسٹر علی ظفر صاحب ہیں جی سپریم جوڈیشل کونسل جو ججز کو تعینات کرے گی جی. اس میں آپ کو پتہ قومی اسمبلی اور سینٹ دونوں سے ممبران اپوزیشن کے بھی لینے ہیں. تو اس میں پھر پاکستان تحریک انصاف بھی شامل ہے. بیرسٹر علی ظفر ہے، بیرسٹر گوہر ہے، بیرسٹر عمیر نیازی ہیں، یہ سر فہرست ہے. جبکہ عمر ایوب صاحب، اسد کیسر، لطیف کھوسہ اور علی محمد خان کا نام بھی شامل ہے. اب حتمی فیصلہ عمران خان صاحب ہی کریں گے. ہاں عمران خان صاحب کیا صحافیوں سے گفتگو ہوئی ہے، لیکن وہ گفتگو رپورٹ نہیں ہوئی ہے جی. کیونکہ آج کل ہے ایسا معاملہ، دیکھیں آتی ہے تو پھر میں کچھ رپورٹ ہوتی ہے تو پھر میں آپ سے بات کرتا ہوں اس پہ دوبارہ. ہاں ان کی بہنوں سے 1.5 گھنٹہ عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی، اور یہ بہت اہم ملاقات ہے. تینوں بہنیں تھیں، علیمہ خان، عظمیٰ خان، نورین خان صاحبہ، جبکہ بھانجے بھی تھے قاسم خان. یہ تمام موجود تھے. اور ملاقات کانفرنس روم میں ہوئی اور 1.5 گھنٹے. کہا جاتا ہے کہ فیملی ڈز میٹر. یہ لگی لپٹی زیر زبر پیش احتیاط سے کام نہیں لیں گے جب ان کے ہاتھوں پیغام جائے گا. تو اس لیے یہ ملاقات اہم ہے. ہاں انہوں نے کسی سے بات نہیں کی، گیٹ نمبر 5 سے گئی اور میڈیا سے گفتگو کیے بغیر تینوں باہر چلی گئی. تو یہ چیز تھی. ہاں لاہور کا جو تھانہ ہے سول لائنز، کاش یہ عدل کے زمانے میں ہوتے تو بات کچھ تھی بھی، لیکن خبر ہے تو میں نے کہا آپ کو بتا دوں. انہوں نے کہا ہے کہ جی چیف منسٹر مریم نواز صاحبہ، ایک تو پنجاب کا دل لاہور، اور لاہور مریم نواز صاحبہ خود. انہوں نے کہا چیف منسٹر مریم نواز صاحبہ کے خلاف مقدمے کی درخواست دی گئی ہے جی. ایڈوکیٹ ہے تابش فاروق صاحب. انہوں نے الزام لگایا کہ عمران خان صاحب کو انہوں نے فتنہ کا، اور کہا اس فتنے کو ختم ہونا چاہیے. یہ سیدھی سیدھی عمران خان صاحب کو جان سے مارنے کی دھمکی ہے. یہی نہیں، اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب کو جو ذہنی ٹارچر دیا جا رہا ہے یہ مریم نواز صاحبہ کے کہنے پہ دیا جا رہا ہے. ان کو غیر معیاری کھانا جو دیا جا رہا ہے وہ بھی مریم نواز صاحبہ کے کہنے پہ دیا جا رہا ہے. جو عمران خان صاحب کی بجلی بند ہے وہ بھی مریم نواز صاحبہ کے کہنے پہ بند ہے. جبکہ ایک کمرے کے اندر جو عمران خان صاحب کو بند رکھا جاتا ہے وہ بھی کیونکہ جیل انتظامیہ مریم نواز صاحبہ کی سہولت کاری کر رہی ہے، ان کے خلاف کارروائی کی جائے.
میرا خیال ہے وہ شعر نہیں ہے، میں کچھ نہ کر سکا پر چیختا رہا، ظالم کے آگے میں نے خاموشی اختیار نہیں کی. تو میرا خیال ہے ایڈوکیٹ ثابت فاروق صاحب نا اس لیول پہ ہیں، چیخ ضرور مار رہے ہیں، خاموش نہیں ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.